पंजाब और सिंध हुकूमत के दरमियान लफ्जी गोलाबारी के बाद मुफाहमत के बादशाह सरगर्म। सदर जरदारी के बुलावे पर वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कराची में मौजूद। दोनों जमातों में कशीदगी कम करवाने के लिए अहम मुलाकातें करेंगे। पीपल्स पार्टी का मरियम नवाज की माफी न मांगने पर सेनेट और कौमी असम्बली से वॉकआउट। पंजाब कार्ड खेला जा रहा है, कोई सूबा किसी की जागीर नहीं। तजावीज़ को मुदाखलत समझा जाता है, हमारी सपोर्ट को कमजोरी ना समझे। ऐसा ना हो सुबाइयत की बू फैले और विफाक कमजोर हो। शहरी रहमान की गरज बरस। राजा परवेज अशरफ की भी शदीद तनकीद। बोले तनाज़े को इंतहा पर नहीं पहुंचाना चाहते, हमें मुतमईन करने तक पार्लिमानी कार्रवाई में शरीक नहीं होंगे। हुकूमत की पीपल्स पार्टी को मनाने की कोशिश नाकाम। स्पीकर चेंबर में बातचीत बेनतीजा खत्म। किसी भी कानून साजी में हुकूमत की हिमायत नहीं करेंगे, जयालों ने बता दिया। वज़ीर आज़म वतन वापस आकर तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। दौरे मलेशिया की वजह से सदर जरदारी और बिलावल से मुलाकात नहीं कर सके। पीपल्स पार्टी ने मरियम नवाज की मुआफ़ी का कोई मुतालबा नहीं किया। राना सनाउल्लाह का मौक़िफ़। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ सुलह के कायल। किसी की दिल आज़ारी पर मुझे भी तकलीफ है। अपोजिशन खुश न हो, सियासत में नरमी गर्मी चलती रहती है। आज़म नज़ीर तारड़ ने बता दिया। अभी आए, मैं ऑफर करता हूँ अपनी तरफ से, अगर ये अदम इत्तेमाद पेश करते हैं तो हम पूरा सपोर्ट करेंगे इसको अदम इत्तेमाद में। पीपल्स पार्टी ने लिखित तनाज़े में पीटीआई की एंट्री। फ्रेंडली फायर न करें, संजीदा है तो अदम एतमाद लाएं, हम साथ देंगे। असद कैसर की जालों को पेशकश। अली जफर ने बयानबाजी को दिखावे की सियासत करार दे दिया। बोले पूरी कौम तकलीफ में है, दोनों पार्टियां कहती हैं हमें ट्रॉफियां दो। सैलाब मुतासिन को रिलीफ नहीं मिल रहा, इमदाद करप्शन की नजर हो रही है। मलेशियन वज़ीर आज़म की मसला कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की हिमायत। कहा खित्ते में इस्तेहकाम के लिए पाक भारत अमन अहम है। पाकिस्तान के साथ करीबी ताल्लुकात और ज्यादा से ज्यादा सरमायाकारी चाहते हैं। शहबाज शरीफ के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा दोनों ममालिक में तिजारत, सरमायाकारी और हलाल सनत में ताउन होगा। दहशत गर्दी पर काबू पाने के लिए हर मुमकिन ताउन का अज़्म। तनाज़ा फ़लस्तीन के हल और क़याम अमन के लिए तामीरी किरदार की तारीफ। If Malaysian and Pakistani entrepreneurs really make a commitment that we will have joint ventures here in Malaysia, in Pakistan, I think we will say goodbye to IMF for all times to come. पाकिस्तान और मलेशिया मिलकर तिजारत करें तो IMF को खैरबाद कह सकते हैं। मुख्तलिफ शोबों में बाहमी ताउन मजबूत बनाना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाक मलेशिया बिजनेस फोरम से खिताब। कहा पाकिस्तान मौशी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है, दोनों मुल्कों की कंपनियां मिलकर इनकलाब ला सकती हैं। टूरिज्म सेक्टर में सरमायाकारी की दावत। पाकिस्तान से $20 करोड़ के हलाल गोश्त की बरामद के फैसले का खैर मकदम। दोनों ममालिक के वज़ीर आज़म की मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में मुफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत। इजरायली जुल्म और दरिंदगी के 2 साल मुकम्मल। गजा इंसानों का कब्रिस्तान बन गया। 67,160 फलस्तीनी शहीद, 20,000 बच्चे और 18,000 खवातीन भी शामिल। 90% इमारतें, 85% स्कूल, 300 मसाजिद और सैकड़ों पनागुज़ीन कैंप तबाह। 23 लाख अफराद बेघर। भूख से 450 फलस्तीनी जिंदगी की बाजी हार गए। मजलूम जंगबंदी के मुंतसर। इसराइल और हमास के दरमियान शर्म उल शेख में मुज़ाकरात। फ़लस्तीनी तंजीम का 6 सरकर्दा रहनुमाओं की रिहाई का मुतालबा। इमदाद की फराहमी, मुतासर इलाकों से टैंकों की वापसी पर जोर। जिंदा और मुर्दा इसराइली ज़ेर हिरासत अफराद की हवालगी के लिए शराइत पर अमल करने का मुतालबा। व्हाइट हाउस के मुताबिक तमाम फ़रीक़ैन ने सदर ट्रंप के अमन मंसूबे से इत्तफाक किया। इसराइल की गजा पर बमबारी जारी। 24 घंटे में 31 फ़लस्तीनी शहीद। लेबनान पर भी हमला, 2 शहरी जाँ बहा। इजराइल गजा में नस्ल कुशी कर रहा है। मगरबी मुमालिक ताल्लुकात खत्म करें। माहौलियाती कारकुन ग्रेटा थनबर्ग की यूनान पहुंचने पर गुफ्तगू। इजराइल ने ग्रेटा थनबर्ग समेत ग्लोबल फ्लोटिला के मजीद 171 अरकान को रिपोर्ट कर दिया। मुश्ताक अहमद खान समेत 100 से जायद रज़ाकार ताहाल ज़ेर हिरासत। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक मुश्ताक अहमद की महफूज वापसी के लिए कोशिशें जारी। उम्मीद है उर्दन के ताउन से चंद रोज में कामयाबी मिलेगी। मरसू करते रहते हैं, काम नहीं करते। 17 साल की हुकूमत के 17 प्रोजेक्ट बता दें।
آئیں ہم آپ کو ملتان، لودھرا، رحیم یار خان دکھائیں، آپ جیکب آباد چھوڑیں، گڑھی خدا بخش ہی لے جائیں۔ ازما بخاری پھر سندھ حکومت پر برس پڑی، کہا پنجاب نے ہمیشہ بڑے بھائی کا کردار ادا کیا، پنجاب پر آفت آئی تو کوئی نہیں آیا، سیلاب پر سیاست کی کوشش پیپلز پارٹی کی چوائس ہے۔ ہم 120 روپے کا چپس اور جوس دینے کے لیے 300 روپے کا اپنی تصویر والا پیکٹ نہیں بنواتے، شرجیل میمن کا جوابی وار، کہا جنوبی پنجاب والے حکومت کو پکار رہے ہیں لیکن ان کی ترجیحات فوٹو سیشنز اور دکھاوے تک محدود ہیں، سیلاب متاثرین کی محرومیوں پر سیاست شرمناک رویہ ہے، پنجاب میں گھر بن رہے ہیں، نہ سولر پینلز مل رہے ہیں، صرف بھاشن دیے جا رہے ہیں۔ سیاسی بیانات نہ دیں، اپنے صوبوں کی ترقی پر توجہ دیں، سندھ اور پنجاب میں منتخب وزرائے اعلیٰ موجود، بہتر ہوگا جہاں مینڈیٹ ملا ہے وہاں کام کیا جائے، صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کا مشورہ، کہا پنجاب اور سندھ میں استحکام کے خواہاں ہیں، لوگوں کو بنیادی مسائل کا حل چاہیے، امید ہے بیان بازی کا سلسلہ بند ہو جائے گا، توقع ہے پیپلز پارٹی وفاقی حکومت کی حمایت جاری رکھے گی۔ نواز شریف کی جنیوا میں دوبارہ سرجری ہوئی، صحت یاب ہونے میں 8-9 دن لگے، وزیر دفاع خواجہ آصف کی پروگرام ریڈ لائن میں گفتگو، بولے نواز شریف اب لندن نہیں پاکستان واپس آ رہے ہیں، لیگی قائد سے متعلق قیاس آرائیاں درست نہیں۔ حکومت اور IMF کے درمیان معاشی اہداف پر اختلاف رائے برقرار، حکومت نے معاشی شرح نمو کا موجودہ ہدف 4.2 کے بجائے 3.5 تک محدود کرنے کی تجویز دے دی، IMF مشن کی وزیر خزانہ سے ملاقات میں حتمی فیصلہ ہوگا۔ پنجاب کے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی پیکج منظور، جاب حق فرد کے لواحقین کو 10 لاکھ، مستقل معذوری پر 5 لاکھ، پکا گھر مکمل گرنے اور 10 لاکھ اور جزوی نقصان پر 3 لاکھ کی امداد دی جائے گی، متاثرہ کسانوں کو بھی مالی مدد دی جائے گی۔ مریم نواز نے کہا پنجاب میں ایسا تباہ کن سیلاب پہلے کبھی نہیں دیکھا، کابینہ عوام کے دکھ درد میں شریک ہے۔ سندھ کابینہ کا اجلاس، کچے کے ڈاکوں کے ہتھیار ڈالنے کی پالیسی منظور، کامیاب آپریشنز اور مذاکرات کے بعد متعدد ڈاکوں نے رضاکارانہ ہتھیار ڈالنے پر آمادگی ظاہر کی، اجلاس کو بریفنگ، وزیر اعلیٰ سندھ کی قیام امن کے لیے اقدامات تیز کرنے کی ہدایت، کابینہ اجلاس میں گندم اجرا پالیسی بھی منظور، آٹے کی قیمتوں میں استحکام برقرار رکھنے کا فیصلہ، 12.5 لاکھ ٹن گندم جاری کی جائے گی۔ کراچی کے تاجروں کو ایک بار پھر بھتے کی پرچیاں ملنے لگیں، ایران کے نمبر سے بھی کالز موصول ہونے کا انکشاف، بھتہ نہ دینے پر اغوا اور قتل کی دھمکیاں، تاجر برادری تشویش کا شکار، کراچی چیمبر نے اراکین کو سیکیورٹی ایڈوائزری جاری کر دی، حکومت سے تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ۔ سردی کی انٹری، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان کے پہاڑی علاقوں میں برفباری، پنجاب کے مختلف شہروں میں بادل برسنے کا سلسلہ جاری، محکمہ موسمیات کی بارشوں کا سلسلہ 2 روز تک جاری رہنے کی پیشگوئی۔ بھارت نے پہلے ایڈونچر کیا، ذلت اٹھائی، دوبارہ کوئی حرکت کی تو رہی صحیح عزت بھی خاک میں ملا دیں گے، وزیر دفاع خواجہ آصف کا ہمسائے کو 2 ٹوک پیغام۔